खुदावंद यीशु मसीह के पुरफजल वाहिद सच्चे बाबरकत मोहब्बत भरे नाम में तमाम तर ग्रुप में मौजूद बहन भाइयों की बहुत बहुत सलामती हो। और हमारे खुदावंद के नाम को ही सारा इज़्ज़त और जलाल है कि हम ऐसे ग्रुप में हैं जिसमें मसीह की शान के हवाले से ही हमेशा जो खुदा का कलाम हमें बाप का कलाम सिखाता है कि उसके बेटे की बुजुर्गी हो, सिताइश हो, तारीफ़ हो और उसकी शान की ही बात हो, क्योंकि हमें भी यही सीखना है, सिखाना है, समझना है। और आज मैं खुदा का बेहद शुक्रगुजार हूँ बाप आसमानी का कि आप सारे बहन भाई इस ग्रुप का हिस्सा रहे हैं और रहेंगे, और खुदावंद आप सबको बड़ी बड़ी बरकत दे। प्यारे बहन भाइयों, आज जो टॉपिक है और मजमून और हमेशा की तरह जो हमारी काविश है कि हम उसी की शान को हमेशा ऊंचा करते रहें, जानते रहें और उसमें बढ़ते रहें। और आज जो हमने ये कलाम मुक़द्दस में से एक हकीकत को जो हम हमेशा देखते हैं कि कलाम मुक़द्दस की ये बहुत बड़ी हकीकत है कि खुदा बाप अपने बेटे को हमेशा जलाल देना चाहता है और हमें भी ये सिखाता है। मत्ती की इंजील उसके नामे बाप की 2 से 7वीं आयत तक जो हवाला ये सामने हमारे नज़र आ रहा है, देखें ये कितना मुबारक और भला और पुरफज़ल और कितनी अजीम शख्सियत के बारे में हमें बताता है। यहाँ पर बहुत सारी बातें हैं, चंद एक पर हम गुफ्तगू करने को जा रहे हैं। सबसे पहले यहाँ लिखा है, देखें कि एक मफलूज को खुदावंद यीशु के पास लाया गया और यहाँ पर एक लफ्ज़ लिखा है कि खुदावंद ने उनका ईमान देखा। शायद मफलूज के अंदर ये ईमान नहीं था। मफलूज शायद समझ रहा था आज भी मैं मफलूज ही रह जाऊंगा, कोशिश अच्छी है लेकिन कौन मुझे ठीक करेगा। और ऐसे ही हर दफ़ा जब हम पे मुसीबत और कमी, कोई तकलीफ़ और आजमाइश आती है, हम भूल जाते हैं हमारा खुदा ज़िंदा खुदा है और वो हमें चुस्त कर सकता है, दुरुस्त कर सकता है, हमें तवाना कर सकता है, हमें उठा खड़ा कर सकता है। उसके अंदर ये कुदरत है। और यहाँ भी कुछ ऐसा हुआ। मफलूज के बारे में नहीं लिखा है खुदावंद ने उनका ईमान देखा। वो जो उसको लेकर आए थे उनका ईमान था। मफलूज तो खुद जा नहीं था सकता, लेकिन वो उसे लेकर आए थे। उनका ईमान, जो उसके रिश्तेदार, दोस्त और उसके अहबाब वगैरह जो भी थे जानने वाले, उन्होंने उसको खुदावंद के पास लाए। आप देखें यहाँ पर खुदावंद ने कितना अपना पुरफज़ल हाथ, अपनी पुरफज़ल शख्सियत को हमसे मुतारफ़ करवाया। ये बहुत जलाली हमारे खुदावंद की शान है। खुदावंद ने मफलूज के ईमान में कमी थी, लेकिन उसके साथ जो थे, जो उसे लेकर आए थे, उनका ईमान देख लिया। और लिखा है उनका ईमान देखकर मफलूज से कहा, या तेरे गुनाह माफ़ हुए। क्योंकि ये गुनाह भी है ना, मसीह पर ईमान ना लाना ये गुनाह है, ये गुनाह कबीरा है जो माफ़ नहीं हो सकता। क्योंकि माफ़ तो मसीह के ईमान लाने पर ही हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, और अगर हम उस पर ईमान नहीं लाएंगे तो गुनाह की माफ़ी कहीं नहीं, कोई भी नहीं, और ना ही कभी कुछ हो सकता है। गुनाह की कुर्बानी है, गुनाह की माफ़ी शरीयत के हमें हवाले से मिलता है कि गुनाह जो ऐसा मर्ज़ है जो इंसान में, इंसान के होते हुए कि हम इंसान हैं, हमारे अंदर गुनाह, हमारी पैदाइश से पहले ही हम गुनाह के मतहत हो जाते हैं, क्योंकि ये एक हकीकत है। और जब खुदावंद ने उनका ईमान देखा कि उनके दोस्तों का ईमान यीशु मसीह पर है, तो यीशु मसीह ने वही बात मफलूज से कही, तेरे गुनाह माफ़ हुए। हालेलुया। कि ये गुनाह था उसका कि उसने मसीह पर वैसा ईमान नहीं रखा जैसे उसके दोस्तों का था। ये बहुत बड़ा गुनाह है। हमें ईमान रखना चाहिए मसीह पर अपनी हर ज़िंदगी के हर हालत में, चाहे कुछ भी बाकी ना रहे, मसीह पर ईमान बाकी रहना चाहिए। और यही सबसे बड़ा हमारा अजर है। और मसीह ने उस मफलूज से कहा, जा तेरे गुनाह माफ़ हुए, क्योंकि तूने गुनाह किया, मुझ पर ईमान नहीं रखा, फिर भी मैं तुझे माफ़ करता हूँ इन दोस्तों की वजह से, तेरे साथियों की वजह से जो तुझे
مجھ پر ایمان لانے سے تم کو میرے پاس لے کر آئے ہیں، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اور یہ اتنا بڑا فکرہ ہے، یہ اتنا بڑا کلام ہے، یہ اتنا بڑا کام ہے، یہ ناممکن کام ہے، کیونکہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی کے کہنے سے گناہ معاف ہو، اور اگر کچھ ہے تو وہ صرف خدا کی ذات ہے جو کسی کا گناہ معاف کرے۔ اور یہاں خداوند نے کھل کر سر عام اپنی ذات اقدس کا اظہار کیا کہ میں گناہ معاف کرتا ہوں، اور اسے کہا تیرے گناہ معاف ہو۔ ہمارا خداوند گناہ معاف کرنے والا خدا ہے، وہ گناہوں کی سزا دینے والا خدا نہیں۔ اگر وہ ہماری طرح کا خدا ہوتا تو وہ کہہ سکتا مفلوج تیرا تو میرا مجھ پر ایمان نہیں، یا میں نے تمہیں اچھا نہیں کرنا۔ یسوع مسیح نے ایسا نہیں کہا۔ یسوع مسیح نے کہا آگے ہی یہ گنہگار ہے، اسے گناہوں میں چھوڑ دینے کا مطلب ہے یہ گنہگار ہی مر جائے گا۔ اسے کہا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اور آگے بڑھ کر انہوں نے کہا کہ جب دیکھا لوگوں نے اپنے ذہن میں سوچا کہ یہ تو بہت بڑا گناہ کر دیا ہے، کفر بک دیا ہے، کہ ایک انسان نظر آنے والا کون ہے جو گناہ معاف کرے، تو عزیزو یسوع مسیح نے ان کے دلوں کے خیالوں کو دیکھا۔ آپ اور میں دلوں کے خیالوں کو جان سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں، کوئی دنیا کا انسان دلوں کے خیال کو نہیں جان سکتا۔ لکھا ہے یسوع مسیح نے ان کے دلوں کے خیالوں کو دیکھا اور انہوں نے کہا تم برے خیال باندھتے ہو۔ اچھا مجھے جواب دو، آسان کیا ہے؟ گناہ معاف کرنا؟ خدا یہ کرتا ہے؟ اچھا چلو ٹھیک ہے، یہ بتاؤ اس مفلوج سے کہا جائے کہ اٹھ اور چل پھر، کیا یہ تم کر سکتے ہو؟ تم دونوں میں سے کچھ نہیں کر سکتے، میں دونوں میں سے دونوں کام کر سکتا ہوں، ہاللیلویا۔ اور اس سے کہا تیرے گناہ معاف ہوئے، اٹھ اور چل پھر اور اپنے گھر چلا جا۔ یہ ہے ہمارے مسیح کی شان، ہر ناممکن کام یسوع مسیح کر سکتا ہے۔ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے یسوع مسیح کرتا ہی ناممکن کام ہے، وہ کام نہیں کرتا جو ممکن ہو۔ میں اور آپ بائبل کی اس حقیقت کو جان لیں کہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح صرف ناممکن کام ہی کرتا ہے۔ اس کی پیدائش ناممکن تھی جو آج تک کوئی نہیں، کسی کی زندگی میں کسی کی انسان کی ایسی پیدائش نہیں ہوئی۔ اس کا بچہ بننا ناممکن تھا، وہ اتنا عالی شان خدا بچہ بن گیا، اور اس کا بچہ بن کر اس دنیا میں آنا اور بچپن میں ہی استادوں کے ساتھ بحث کرنا، 12 سال کی عمر میں ناممکن کام، اور ان کو جواب دے کر دنگ کر دینا ناممکن کام۔ اور جب انہوں نے خدمت کی تو ایسی اعلیٰ خدمت کے صاحب اختیار کی طرح خادم بن کر دکھایا، اور یہ ناممکن کام، ان کی خدمت، ان کا کفارہ، ان کی صلیبی موت، ان کا قبر میں اترنا، قبر سے باہر نکلنا، آسمان پر چڑھنا، دوبارہ آنا، ہر چیز کہہ لیں کسی اور میں اس کے علاوہ نہیں پائی جاتی۔ اور یہ ایسی سوچ ہے، خیال ہے کہ ہم خیال کر کے بھی کسی کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ناممکن ہے کہ کوئی ایسا کر سکے، لیکن صرف یسوع مسیح ایسا کر سکتا ہے، کر رہا ہے اور کرے گا، کیونکہ کلام مقدس کہتا ہے وہ آج کل ابد تک یکساں ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ مسیح کی شان دیکھیں کہ وہ ایسی شان والا ہے کہ اس کے سامنے ہر ایک انسان کی کتنی بھی بڑا رتبہ ہو، کوئی اس کی ویلیو نہیں رہتی جب ہم یسوع مسیح کی۔ اگر کوئی گنہگار ہے، گنہگار سے بڑا گنہگار ہے، تو وہ بھی اس کے سامنے کچھ نہیں۔ وہ اپنی پاکیزگی اور اپنے اختیار اور اپنی اس جلال کی بدولت، اپنی شان کی بدولت گناہوں کو جڑ سے سرے تک مٹا دیتا ہے۔ انسانی بدنی کمزوریوں کو، انسانی زندگی کی ناکامیوں کو جڑ سے سرے تک نیست و نبود کر دینے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے، اور اپنی شان ایسے تمام زندگیوں اور لوگوں میں دنیا میں قائم کر کے دکھاتا ہے، کیونکہ اس کی شان ہی بہت جلالی ہے اور اس کا نام ہی بہت عظیم ہے۔ تو خداوند آپ سب کو اس کلام کے میسیج کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ ہمیشہ مسیح کی شان پر فخر کرتے رہیں، ہمیشہ مسیح کی شان میں بڑھتے رہیں، ہمیشہ مسیح کی شان کو سمجھتے رہیں، ہمیشہ اس کی شان کو اپنی زندگی میں بڑھاتے رہیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔
God bless you.